बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चंद दिन कबल शारजा एक्सपो सेंटर में बज़्म उर्दू दुबई और शारजा बुक अथॉरिटी के इश्तराक से महफ़िल उर्दू मुनक़िद हुई, जिसमें मारूफ तंज़निगार, अदीब और दानिशवर जनाब अनवर मकसूद साहब को जोश उर्दू अवार्ड 2025 से, जबकि मुमताज़ मज़ाह निगार अताउल्लाह कासमी साहब को जोश उर्दू अवार्ड 2024 से नवाजा गया। अल्लाह इन दोनों की हयात लंबी करे। अनवर मकसूद साहब माशाल्लाह 86 साल के हो चुके हैं और अताउल्लाह कासमी साहब 82 साल के। मगर इन दोनों में एक ख़ास बात मुश्तरक है, वो ये कि इनके अंदर जो मिजाज की शोखी और जिंददिली है, वो यकीन कीजिए पहले दिन की तरीके से आज भी तरोताज़ा है। दरअसल आज भी इन दोनों के अंदर के चुलबुले बच्चे इन्हें शरारती तहरीरें लिख लिख कर दूसरों में मुस्कुराहटें बखेरते रहने पर मजबूर करते हैं। आज मैं ख़ास तौर पर जिक्र करूँगा अदीब, सहाफ़ी, कॉलम निगार जनाब अताउल्लाह कासमी साहब का। इनकी भी बात कुछ और ही है। जब आप इनका कॉलम रोज़ाना दीवार पढ़ना शुरू करें तो यूँ लगता है जैसे कोई पुराना दोस्त सामने बैठा है और मुल्क के सारे सियासी मसले इंतहाई शगुफ्ता और मोहब्बत भरे अंदाज में बयान कर रहा है। अमृतसर में पैदा होने वाले और मौलाना बहाउल्लाह कासमी साहब के साहबजादे अताउल्लाह कासमी साहब ने लिखने और पढ़ने का फ़न गोया विरसे में पाया है। उन्होंने कलम का सफ़र सिर्फ कॉलमों तक महदूद नहीं रखा, बल्कि उन्होंने ख्वाजा एंड सन जैसे मार्कतुल आरा ड्रामे भी तहरीर किए। उनके सफ़रनामे भी बहुत मारूफ हैं, जैसे शौक़ आवारगी आपको दुनिया दिखाने का कैसा बेहतरीन मौका फराहम करते हैं। सिर्फ अदबी मैदानी में नहीं, बल्कि जनाब तो नॉर्वे और थाईलैंड में पाकिस्तान के सफ़ीर के तौर पर भी मुल्क की नुमाइंदगी कर चुके हैं। चुनांचे उनकी शख्सियत में अदब की चाशनी, मज़ाह की शोखी और सियासी समझबूझ सभी शामिल है। उनकी तहरीरें दरअसल मुआशरे का वो आईना है जिसमें हम हंसते हंसते अपनी खामियों को देख लेते हैं। उनकी तंजिया मुस्कुराहट और दिल को छू लेने वाले अल्फाज उन्हें हमेशा ज़िंदा रखेंगे। मैंने उनकी एक तहरीर को मुंतखब किया है आपको सुनाने के लिए, जो दरअसल अमेरिका के साबिक़ सदर बुश साहब के नाम उनका खफगी भरा आखिरी ख़त है। आइए सुनते हैं। बुश साहब, आप मेरे तर्ज मुखातिब पर हैरान होंगे और आपको हैरान होना भी चाहिए, क्योंकि मैं आपके नाम के साथ लंबे चौड़े अलकाब लिखा करता था, लेकिन वो मेरी बेखबरी थी। आप ये ना समझें कि डेमोक्रेट्स की कामयाबी के बाद आप चूँकि काफ़ी हद तक बेख्तियार होकर रह गए हैं, इसलिए मेरा रवैया तब्दील हो गया है, बल्कि इसकी बहुत सारी दूसरी वजूहात भी हैं। मेरा इरादा तो आखिरी दम तक आपका साथ देने का था, मगर मैंने महसूस ये किया कि आपने मेरी खिदमत और मेरी जानिसारी की कोई कदर नहीं की। गुज़श्ता दिनों मुझे 101 का बुखार था। मेरा ख्याल था कि आप इयादत के लिए फ़ोन करेंगे। चुनांचे जब भी फ़ोन की घंटी बजती, मैं घर वालों से कहता कि लीडर का फ़ोन है, लेकिन वो किसी कर्ज़ख़्वाह का फ़ोन निकलता। जब 3-4 दिन तक आपका फ़ोन ना आया तो मेरा बुखार उतर गया। इसी दौरान महल्ले वालों ने ताने दे देकर मुझे हलकान कर दिया, क्योंकि वो सब मेरे और आपके ताल्लुकात की नौइयत से वाकिफ़ थे। मगर मैंने आपकी इज़्ज़त रखने के लिए झूठ बोला कि न सिर्फ ये कि आपका फ़ोन आया था, बल्कि आपने एक गोरे के हाथ फूल भी भिजवाए थे। इन फूलों की ख़रीदारी पर मेरे 250 रुपये खर्च हुए। वो यूँ कि मैंने एक फुलेरी वाले शख्स को, जिसका चेहरा फुलेरी की वजह से सुर्ख था, गोरा ज़ाहिर किया। उसे भी इस खिदमत के लिए 200 रुपये अलग से अदा किए। आपकी सर्दमोरी यहीं तक महदूद नहीं थी, बल्कि मेरी बीवी के साले का बहनोई ऐन आलम शबाब में, यानी 80 बरस की उम्र में फौत हुआ, तब भी आपका ताज़ती फ़ोन नहीं आया। मैंने मरहूम को 80 बरस का होने के बावजूद जवां मर्ग इसलिए करार दिया कि अभी 1 हफ़्ता पहले ही उसकी चौथी शादी हुई थी। उसकी पहले 2 बीवियां जहर खाकर मर गई थीं। तीसरी को उसने खुद मार दिया, क्योंकि ब्रादरम सुहेल अहमद के मुताबिक जहर खाने से उसने इनकार कर दिया था। मगर आपको इन मामला से किया, आप तो लकीर के फ़कीर हैं।
گزشتہ 50 سال سے ایک ہی لکیر کو پیٹتے چلے جا رہے ہیں۔ میں نے حال ہی میں ڈیموکریٹ سے رابطہ کیا کیونکہ میں آپ سے مکمل طور پر مایوس ہو چکا ہوں۔ آپ تو اپنے کارکنوں کے دکھ تو کیا سکھ میں بھی شریک نہیں ہوتے ہیں۔ گزشتہ ہفتے ایک ادبی انجمن کی طرف سے مجھے ایک عالمی شہرت کا ایوارڈ دیا گیا، اور یہ ایوارڈ عالمی شہرت کے چیف ایڈیٹر نے اپنے دست مبارک سے مجھے عطا کیا۔ حاسدوں نے یہ خبر پھیلائی کہ ایوارڈ اور اس کی تقریب پر اٹھنے والے اخراجات میں نے اپنی جیب سے ادا کیے تھے، جو کہ سراسر لغو بات تھی، کیونکہ ادب کے فروغ کے لیے تو میں آگے پیچھے اس طرح کی انجمنوں کی مدد کرتا ہی رہتا ہوں۔ تاہم مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ آپ نے اتنا بڑا ایوارڈ ملنے پر مجھے مبارکباد کا فون تک نہیں کیا۔ شاید آپ کے اس پے در پے سرد مہری کے باوجود آپ سے میں اپنا ناطہ برقرار رکھتا، لیکن بہت سے دوسرے امور ایسے بھی تھے جن کی وجہ سے میرے دل میں آپ کی وہ عزت نہیں رہی۔ میں چاہتا ہوں کہ صرف آپ کے نام اپنے اس آخری خط میں اس کا حوالہ بھی ضرور دے دوں۔ مجھے یہ جان کر سخت صدمہ ہوا کہ آپ کی جوان سال بیٹی کم عمری میں شراب نوشی کر رہی ہے۔ اسے اس جرم میں سزا بھی ہوئی تھی۔ صرف یہی نہیں بلکہ کچھ عرصہ قبل اوور اسپیڈ تک کا اسے مجرم قرار دیا گیا۔ امریکی صدر کے خاندان کی اس بے راہ روی کا مجھے علم نہیں تھا۔ حالات سے باخبری کے بعد میرے دل میں آپ کی قدر و قیمت بہت کم ہو گئی۔ اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے 1 سال قبل امریکہ روانگی سے قبل آپ کو بذریعہ کالم اپنے تمام پروگرام سے مطلع کر دیا تھا اور توقع ظاہر کی تھی کہ آپ ملاقات کے لیے کچھ وقت نکال لیں گے۔ میں ڈیموکریٹس کو شکست دینے کے لیے ایک جھرلو اسپیشلسٹ کو اپنے ساتھ لایا تھا۔ پاکستان میں کئی انتخابات میں وہ اپنے فن کا مظاہرہ کر کے حکومتی پارٹی کو جتوا چکا ہے۔ اس کے مشوروں پر عمل کرنے کی صورت میں آپ کو یہ روز بد نہ دیکھنا پڑتا، مگر بجائے اس کے کہ آپ وقت نکال کر مجھ سے ملاقات کرتے، الٹا یقیناً آپ کی ذاتی ہدایات پر ہر امریکی ایئرپورٹ پر سب مسافروں سے الگ کر کے میری تلاشی لی گئی اور یوں میرے خلوص کی بے قدری ہوئی۔ اگر آپ کو یہ گلا تھا کہ میں نے آپ کو اپنے بیٹے کی شادی میں نہیں بلایا تھا کیونکہ آپ نے حسب معمول کوئی بہانہ ہی کر دینا تھا، تو زبانی اس کا اظہار کر دیتے۔ یوں سیکیورٹی والوں سے میری بے عزتی کرانے کی کیا ضرورت تھی؟ بہرحال اب میں آپ سے پوری طرح سے مایوس ہو چکا ہوں۔ میں اپنی سادہ لوحی کی وجہ سے سمجھتا تھا کہ آپ پاکستان، عالم اسلام اور عالم انسانیت کے بہت بڑے محسن ہیں۔ چنانچہ میں نے پاکستان میں بش لور تنظیم بھی قائم کی تھی جس کا سلوگن قدم بڑھاؤ صدر بش، ہم تمہارے ساتھ ہیں تھا۔ مگر ڈیموکریٹس کی کامیابی کے بعد یہ پتہ چلا کہ آپ تو اسلام، پاکستان اور انسانیت کے دشمن ہیں، تو آپ کے بارے میں اپنی رائے پر نظر ثانی کرنے میں مجھے کوئی ندامت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے ہاں مسلم لیگ قاف کے اراکین تو نواز شریف کے دور حکومت میں اپنی بے خبری کی وجہ سے میاں صاحب کو فخر پاکستان سمجھتے تھے۔ وہ تو اللہ بھلا کرے جنرل پرویز مشرف کا کہ ان کی حکومت کے آتے ہی بعد میں ان پر یہ بھید کھلا کہ جسے وہ فخر پاکستان سمجھتے تھے وہ پاکستان کا دشمن ہے۔ اللہ تعالیٰ جس وقت بھی کسی کو ہدایت دے دے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ میں بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ڈیموکریٹس کی کامیابی کے بعد مجھے ایک ایک کر کے آپ کی ساری زیادتیاں یاد آئیں، اور جو آپ میرے ساتھ کرتے رہے تھے، اور آپ کا کردار بھی جو آپ نے امن عالم کو تباہ کرنے میں ادا کیا تھا۔ آپ سے تعلقات فی الحال ختم کر رہا ہوں۔ آئندہ کے بارے میں فیصلہ معروضی حالات کی روشنی میں کروں گا۔ مخلص عطاء الحق قاسمی۔ یا چاہتا ہوں اللہ حافظ۔